बुलेटिन का आगाज करें और अब आपको बताएं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मरतबा फिर कमी कर दी गई। पेट्रोल की कीमत में 2 रुपये 7 पैसे फी लीटर कमी। हाई स्पीड डीजल भी 3 रुपये 40 पैसे सस्ता। कीमतों का इतलाक हो गया है, आपको अपडेट करें। कीमतों का इतलाक हो गया है। हाई स्पीड डीजल 3 रुपये 40 पैसे सस्ता। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मरतबा फिर कमी कर दी गई। पेट्रोल की कीमत 2 रुपये 7 पैसे फी लीटर कमी। तफसीलात जाने की मीर कीरियो से आगाह कीजिएगा। देखिए जी, बिल्कुल वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में जो है कमी का ऐलान कर दिया है। वफाकी हुकूमत की फाइनेंस डिवीज़न ने इस हवाले से एक बाकायदा तौर पर प्रेस रिलीज जारी की है, जिसमें बताया गया है कि हाई स्पीड डीजल में जो है 3 रुपये 40 पैसे कमी कर दी है, जबकि पेट्रोल की कीमतों में जो है 2 रुपये 7 पैसे, इसी तरह जो मिट्टी का तेल है उसमें 3 रुपये 57 पैसे की कमी कर दी गई है, जबकि लाइट डीजल ऑयल में जो है 1 रुपये 3 पैसे फी लीटर की कमी कर दी है। प्रेस रिलीज में बताया गया है कि पहले जो पेट्रोल की कीमत तकरीबन 247 रुपये कम होने के बाद 200 रुपये 7 पैसा फी लीटर हो गई है, जबकि लाइट डीजल की जो कीमत है वो पहले 240 रुपये 29 पैसा थी, जो कि अब 249 रुपये 69 पैसा थी, जो कि अब कम होकर तकरीबन 240 रुपये 29 पैसा हो गई है। जबकि अगर मिट्टी के तेल की बात की जाए तो उसकी पहले कीमत 158 रुपये 47 पैसा थी, जो कि अब कम होकर 154 रुपये जो है 154 रुपये हो गई है। इसी तरह जो लाइट डीजल ऑयल की बात की जाए तो उसकी पहले जो कीमत थी वो 141 रुपये 93 पैसा थी, जो कि अब कमी के बाद 140 रुपये 30 पैसा जो है फी लीटर हो गई है। वफाकी हुकूमत ने इससे पहले भी पेट्रोलियम मसनूआत में जो है कमी की थी, जो अब ये जो मुसलसल तीसरी बार देखने में आ रहा है कि आलमी मंडी में जैसे जैसे पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट्स हैं उनमें कमी होती जा रही है, इसी तरह पाकिस्तान में भी जो पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट्स हैं उनमें कमी नज़र आती जा रही है। इसी वजह से जो आवाम है उसमें भी कुछ हद तक खुशी पाई जाती है कि इस तरह वफाकी हुकूमत पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट्स हैं उनमें कमी कर दी जाए, लेकिन ज़्यादातर जो आवाम का मुतालबा है वो ये है कि जो ख़ास तौर पर पेट्रोल है उसमें कमी की जाए, क्योंकि मोटर बाइक वाले ख़ास तौर पर रिक्शा मोटर बाइक जो कराची में ज़्यादातर चलने वाली सवारियां हैं वो पेट्रोल का जो है इस्तेमाल करते हैं। इस तरह जो आवाम का मुतालबा है वो भी ये है कि पेट्रोल जो है उसमें मज़ीद कमी की जाए। अभी जो है तकरीबन पहली तारीख हो गई है, तो पहली तारीख में का ये जो इतलाक है नई कीमतों का वो बाकायदा तौर पर हो गया है। जो पेट्रोल पंप से उन्होंने जो अपने पॉइंट्स यूनिट्स हैं उनको भी अपडेट कर दिया है और नई कीमत का बाकायदा तौर पर जो है अभी इतलाक हो गया है। जी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मरतबा फिर कमी कर दी गई। पेट्रोल की कीमत में 2 रुपये 7 पैसे फी लीटर कमी। हाई स्पीड डीजल भी 3 रुपये 40 पैसे सस्ता। मीर कीरियो हमें अपडेट कर रहे थे। मीर, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े और अब आपको बताएं, मलीर में 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम। वाक़े का मुकदमा मलीर सिटी थाने में दर्ज। पुलिस ने जाए वक़ुआ से 8 मुलज़मान को गिरफ्तार कर लिया। आपको अपडेट करें। मलीर में 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम। वाक़े का मुकदमा मलीर सिटी थाने में दर्ज कर लिया गया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे सलमान सलीम से, आगाह कीजिएगा। देखिए, बिल्कुल इस वक्त हम मलीर सिटी थाने में मौजूद हैं और शाम के औकात में एक वाक़या पेश आया था। 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम हुआ, जिसमें फायरिंग भी की गई और 2 मोटरसाइकिलों को नजर आतिश भी किया गया। ये क्या वाक़या था, क्या मामला था, ये जानने के लिए सब इंस्पेक्टर अली हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। अली भाई, ये बताइएगा कि ये वाक़या जो है वो कैसे पेश आया और दोनों फरीकीन के दरमियान क्या मामला थे? इनका पहले से आपस में तनाज़ा था, जिसमें इनका जो झगड़ा किया इन्होंने कि इनका बंदा कत्ल हुआ था, उसमें आज मलीर कोट दोनों पार्टियां आई हुई थी। उसमें सुबह भी इनका झगड़ा हुआ, जिस पे फिर थाना कायम हुआ। उसके बाद जब वो बाद फराग मलीर कोट से अपने घर जा रहे थे तो सुलेमान टावर पे जो दूसरी पार्टी उन्होंने इन पे हमला कर दिया, झगड़ा हो गया, जिस पे रोड ब्लॉक किए और गाड़ियां नजर आतिश खौफ और रास फैलाया इन्होंने, और उस पे हमने 8 मुलज़मान गिरफ़्तार किए, जिन पे अभी मुकदमा कायम किया जा रहा है और अभी लाकअप में वो 8 मुलज़मान। अच्छा, ये भी बताइएगा कि ये वाक़या जब पेश आया तो उसके अंदर फायरिंग की भी वो भी की गई थी, तो उस हवाले से बताइएगा कि मुकदमे में कौन कौन सी दफ़ात आप लोग दर्ज करेंगे?
मुकदमात में 147, 48, 49, 336 है और 780 है और 337 H2 है, हवाई फायरिंग 341 रोड ब्लॉक करने की दफात से। देखिए बिल्कुल सब इंस्पेक्टर अली जो है वो हमारे साथ मौजूद थे। उनका कहना था कि मुख्तलिफ दफात जो है वो शामिल की जा रही हैं मुकदमे में और मुकदमा जो है वो दर्ज किया जा रहा है। ताहम जो 8 मुलजिमान गिरफ्तार हैं वो इस वक्त मलिक सिटी के लॉकअप में मौजूद हैं। साथ ही जो ये वाक़या जो पेश आया, ये 2 ग्रुपों के दरमियान एक कत्ल का वाक़या जो है वो बिन कासिम में पेश आया था, जिसके ऊपर आज पेशी थी मलिक कोर्ट में और दोनों फरीकीन के दरमियान जो है वो झगड़ा हुआ। मलिक कोर्ट के अंदर हुआ, उसके बाद जब वो बाहर आए तो बाहर भी जो है वो झगड़ा हुआ, जिसके नतीजे में 2 मोटरसाइकिलें जलाई गई और जो है वो हवाई फायरिंग भी की गई। तमाम वाक़े का मुकदमा मलिक सिटी थाने में दर्ज किया जा रहा है। जी आगे बढ़े और अब आपको बताएं, स्पेशल ब्रांच रेलवे पुलिस कराची डिवीजन के कार्रवाई, रेलवे मटेरियल चोर गिरफ्तार कर लिया। क्या आपको अपडेट करें, स्पेशल ब्रांच रेलवे पुलिस कराची डिवीजन की कार्रवाई हुई है, रेलवे मटेरियल चोर गिरफ्तार कर लिया। क्या स्पेशल ब्रांच रेलवे पुलिस कराची डिवीजन की कार्रवाई हुई है। मुलजमान रेलवे मटेरियल रेलवे जनरल स्टोर से लोडर रिक्शे में चोरी करके ले जा रहे थे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अक्सर शाहिद से, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, रेलवे स्पेशल ब्रांच की जो है वो कार्रवाई देखने में आई। स्पेशल ब्रांच रेलवे पुलिस की कराची डिवीजन में जो है वो कार्रवाई हुई है। मटेरियल चोरी गिरफ्तार मुलजिम को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिमान ने रेलवे मटेरियल रेलवे जनरल स्टोर से जो है वो लोडर रिक्शे में जो है वो चोरी करके ले जा रहे थे। मुलजिमान ने 16 अदद क्रेज बार पानी रेलवे मटेरियल रेलवे जनरल स्टोर से जो है वो चोरी किए थे। मुलजिम वाजिद और मुलजिम हैदर के खिलाफ जो है वो चोरी के दफादात जो है वो चोरी के तफरात के तहत जो है वो रेलवे पुलिस कराची सिटी स्टेशन में जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। FIR भी काट ली गई है और मुकदमे की जो है मजीद तफ्तीश जो है वो जा रही है। जी बहुत शुक्रिया आपका। कराची में तैनात मलेशियन के काउंसल जनरल हरमीन हार्डी नाता अहमद कहते हैं कि 11 साल बाद मलेशियन कौमी दिन की तकरीब कराची में मना रहे हैं। पाकिस्तान और मलेशिया 2 अजीम मुस्लिम मुल्क हैं जो कि आपस में 2 तरफा तिजारती और सकाफती ताल्लुकात का तबादला करके बेहतरीन इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे सईद ज़ुबैर राशिद से, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त हम मौजूद हैं मैरियट होटल में और मलेशिया का 67वां कौमी दिन की आज एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। योर एक्सेलेंसी, व्हाट वुड यू लाइक टू से? एंड इट वाज अ ग्रेट परफॉर्मेंस व्हिच यू हैव परफॉर्म इन द स्टेज। द गवर्नर सिंध वाज आल्सो एक्साइटेड। व्हाट वुड यू लाइक टू से रिगार्डिंग इट? व्हाट वाज दिस? Oh, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you for your well wishes. For our 67th anniversary of Independence Day, and we Malaysians, all Malaysians are really proud of our National Day and also our Malaysia Day. When we became the federated with the Sabah and Sarawak, the state in Borneo. So actually, I tried to bring something different for tonight's reception, as this is the first time that we have our National Day reception after 11 years. After 11 years? Yes. So I tried to do something different. And to do something different, I try to relate to what I have been doing here in Karachi. I wish you all the best and wish you happy Independence Malaysian Day. Thank you so much. मलेशिया के कौंसल जनरल इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, हमसे खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। जी LPG एसोसिएशन ने पुलिस पर बत्ताखोरी का इल्जाम आयद कर दिया। क्रैकडाउन के नाम पर पुलिस 3000 से 5000 रुपए तक रिश्वत ले रही है। चेयरमैन इरफान खोखर का कमिश्नर कराची से LPG के कारोबार से बराह रास्त पुलिस के मुदाखलत खत्म करने का मुतालबा। एसोसिएशन ने कराची से खैबर तक हड़ताल की धमकी भी दे दी। साफ कहा कि बत्ताखोरी की वजह से कराची में फी किलो LPG की कीमत 300 रुपए से भी तजावुज कर चुकी है। अशरफ खान की रिपोर्ट देखें। कराची पुलिस एक बार फिर इल्जामात की जर्द में। इस बार आम शहरी या सियासी रहनुमा नहीं बल्कि सनतकारों ने भी पुलिस पर बत्ताखोरी के संगीन इल्जामात आयद कर दिए। LPG इंडस्ट्री एसोसिएशन ने कमिश्नर कराची सैयद हुसैन नकवी को खत लिख दिया। चेयरमैन LPG इंडस्ट्री एसोसिएशन इरफान खोखर की जानिब से कमिश्नर कराची को लिखे गए खत में मुतालबा किया गया है कि LPG के कारोबार से बराह रास्त पुलिस की मदाखलत ख़त्म की जाए। इरफान खोखर ने इल्ज़ाम आयद किया कि क्रैकडाउन के नाम पर पुलिस 3000 से 5000 रुपए तक रिश्वत ले रही है। साफ कह दिया पुलिस की बत्ताखेरी का खात्मा किया जाए।
ایک رات کا میں نے رات کو میرے پریزیڈنٹ نے بتایا ہے 3,000 روپے ایک رات کا. اگر دن کو بھی کھولنی ہے تو وہ 5 سے 6 ہزار ہے. آپ اندازہ کرے گا وہ 1.5 لاکھ روپے مہینہ بندہ کہاں سے دے گا, اور کچھ ہفتہ فکس ہے, کچھ کا مہینہ 30,000 40,000 روپے فکس ہے. یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں؟ پولیس کی بتا گیری کا خاتمہ ہوگا. LPG شعبے کو باعزت کاروبار کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. LPG کے دکانداروں کا کہنا ہے کہ مختلف علاقوں میں LPG کی قیمت 300 روپے فی کلو تک پہنچ گئی ہے. کریک ڈاؤن کی وجہ سے کئی علاقوں میں LPG کی دکانیں بند ہیں. مبینہ طور پر پولیس کو بھتہ دے کر دکانیں کھولی جا رہی ہیں. بند ہو گیا نا, اس کی وجہ سے یہ دے رہے ہوں گے, باقی ریٹ جو ہے اتنا نہیں بڑھا ہوا. 50-60 تو ہر بندہ چلا رہا ہے, 60-70 بھی نہیں چلا رہا کوئی. یہ نا کیسے چلا رہے ہیں؟ دکانیں بند ہو گئی ہیں, ضرور آدمی ہے وہ بتا دیں گے, یا کوئی تو کسی چیز میں انہوں نے کھلوایا ہے تو وہ آگے کمائیں گے نا. LPG انڈسٹری ایسوسی ایشن چیئرمین عرفان کھوکر نے صاف کہا ہے کہ اگر رجسٹرڈ LPG دکانوں کے ساتھ پولیس کی بتہ خوری ختم نہ ہوئی تو احتجاج کے ساتھ کراچی سے خیبر تک LPG ہڑتال پر جا سکتے ہیں. کیمرامین آغا رفیق کے ہمراہ اشرف خان, سٹی 21. بلدیہ عثمہ کراچی کی کونسل کا اجلاس. مختلف اداروں کے امپریسڈ اکاؤنٹ کی موجودہ رقم میں اضافے سمیت 11 قراردادیں منظور. پارلیمانی لیڈر سید نجمی عالم نے واٹر کارپوریشن کی کارکردگی غیر تسلی بخش قرار دی. سٹی کونسل اجلاس میں اپوزیشن لیڈر کا میئر ڈپٹی میئر کے انتخابی عمل پر اعتراض. اجلاس کو جمہوری روایت کے مطابق چلانے پر زور. مزید تفصیلات جانیں گے شعیب مختار کی اس رپورٹ میں. سٹی کونسل کا ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ کی زیر صدارت اجلاس. واٹر کارپوریشن کی ناقص کارکردگی پر حکومتی جماعت سیخ پا. ایوان میں 11 قراردادیں بھی منظور کر لی گئیں. پارلیمانی لیڈر سید نجمی عالم کا KWSC کی کارکردگی پر اظہار عدم اطمینان. بولے MD ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام ہو گئے, جس کی جہاں مرضی ہوتی ہے لائن چھیڑ دیتا ہے. بلدیہ عظمیٰ کی گاڑیاں و دیگر آلات کے ایندھن کے لیے PSO کارڈ جاری کرنے کا فیصلہ. ایوان نے منظوری دے دی. KMC دفتر کے لیے امپریسڈ اکاؤنٹ کی رقم 50,000 روپے ماہانہ کرنے کی قرارداد منظور. ڈپٹی میئر سیکرٹری کے لیے رقم 75,000 ہفتہ وار کرنے کی بھی قرارداد. محکمہ ہیومن ریسورسز مینجمنٹ کے لیے 60,000 ماہانہ کی بھی منظوری ہوئی. ایوان نے دیگر 9 قراردادیں بھی منظور کر لیں. اپوزیشن لیڈر سیف الدین ایڈوکیٹ نے میئر ڈپٹی میئر کے انتخاب پر بھی اعتراضات اٹھا دیے. ایوان کو جمہوری روایت کے مطابق چلانے پر زور دیا. یہ بہت ہی نامناسب طریقہ ہے, ایوان کی توہین ہے. اس طریقے سے اچانک لا کے میز پہ ایک ضمنی ایجنڈا ڈال دیتے ہیں اور کہتے ہیں جس کو پاس کر لو. اس لیے میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ ضمنی ایجنڈا پورا ملتوی کریں اور اس کو اگلے اجلاس کے اندر پیش کر دیں, ٹھیک ہے نا. شہزادی رائے نے کہا مخصوص سیٹ پر منتخب خواتین کے لیے کام ہونا چاہیے. کونسل نے حسن نصر اللہ اور اسماعیل ہانیہ کی شہادت پر مذمت بھی کی. اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا گیا. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر احسن عباسی کے ساتھ شعیب مختار, سٹی 21. 10-20 نہیں 135 کروڑ روپے سے زائد کی بے ضابطگیاں. محکمہ زراعت صحت میں ایک سال میں 135 کروڑ روپے کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے. صوبائی وزیر اور سیکرٹری زراعت کی شاہ خرچیاں. آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ نے پول کھول دیا. مختلف کاموں پر بغیر ٹینڈر کے 42 کروڑ کے اخراجات. ریکارڈ ہی موجود نہیں. کھاد اور بیج قیمت میں 3.5 کروڑ کی مشکوک خریداری پکڑی گئی. تفصیلات عاجز جمالی کی اس رپورٹ میں. دو نہیں 135 کروڑ روپے سے زائد کی بے ضابطگیاں. آڈٹ جنرل کی محکمہ زراعت کی مالی سال 2023-2024 کی آڈٹ رپورٹ میں ہوش ربا انکشافات. رپورٹ کے مطابق محکمے میں 1 ارب 35 کروڑ روپے سے زائد کی بے ضابطگیاں پائی گئیں. صوبائی وزیر اور سیکرٹری زراعت کی شاہ خرچیوں پر کروڑوں روپے خرچ. رپورٹ کے مطابق 2 فارچونر گاڑیاں, 2 عدد آئی فون اور 2 عدد لیپ ٹاپ منگوائے گئے. حکومت سندھ کی منظوری کے بغیر NGO کو سامان تقسیم کرنے کی مد میں 14 کروڑ روپے کی ادائیگیاں کی گئیں. کھاد اور بیج کے مد میں 3 کروڑ 50 لاکھ روپے کی مشکوک خریداری. کوئی ریکارڈ موجود نہیں. رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ سیلز ٹیکس سمیت مختلف مدوں میں 39 کروڑ روپے کی کٹوتی بھی نہیں کی گئی. 1 کروڑ 50 لاکھ سے زائد مختلف DGs سیکرٹری زراعت کی گاڑیوں کے پیٹرول مراد پر خرچ ہوئے. مختلف کاموں پر بغیر ٹینڈرز کے 42 کروڑ کے اخراجات بھی کیے گئے. آگے بڑھیں اور اب آپ کو بتائیں. سابق ایڈیشنل سیکرٹری انسانی حقوق فضل حسین اویسی نے سرکاری خزانے کو 2.5 کروڑ سے زائد کا ٹیکہ لگا دیا. سیکرٹری تحسین فاطمہ نے چیف سیکرٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ کو مالی کرپشن کی رپورٹ پیش کر دی, لیکن کارروائی عمل میں نہ آ سکی. تفصیلات آزاد نوریو کی اس رپورٹ میں.
नया कारनामा, इंसानी हकूक के नाम पर सरकारी खजाने को करोड़ों का टीका लगा दिया। करोड़ों रुपए साबिक एडिशनल सेक्रेटरी फजल हुसैन ओवैसी के लिए माले गनीमत बन गए, लेकिन कार्रवाई अमल में ना आ सकी। फजल हुसैन ओवैसी ने 18 सितंबर 2023 से 31 मार्च 2024 तक करोड़ों का रगड़ा दे दिया। महकमा इंसानी हकूक ने 2,51,16,656 रुपए की खोर्द बर्द की तस्दीक कर दी। रकम सिपरा कवानीन के खिलाफ वर्जी के तहत निकाली गई। महकमे के सेक्रेटरी से भी रकम निकालने की इजाजत नहीं ली गई। सेक्रेटरी को बाईपास करके सरकारी खजाने को करोड़ों का टीका लगा दिया गया। महकमा सर्विसेज, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन और कोऑर्डिनेशन ने 7 मार्च 2024 को मुबैना करप्शन का रिकॉर्ड मांगा। महकमा इंसानी हुकूक ने 13 सितंबर 2024 की माली करप्शन का रिकॉर्ड फराहम किया। चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह ने फजल हुसैन ओवैसी के खिलाफ ताहाल किसी किस्म की कोई तादीबी कार्रवाई नहीं की। सेक्रेटरी महकमा बराए इंसानी हुकूक तहसीन फातिमा ने फजल हुसैन ओवैसी को ओहदे से सरेंडर किया था। वो इस वक्त OSD हैं, लेकिन करप्शन की तहकीकात का मामला दब गया है। आजाद नोडियो, सिटी 21। लियाकताबाद में चोरी की बड़ी वारदात पेश आ गई। मुलजमान शादी में जाने वाली फैमिली के घर से 1 करोड़ रुपए से जायद लूट कर फरार हो गए। मुतासरा शहरी फराज के मुताबिक मुलजमान 40 लाख से जायद नकदी, 20 तोले से जायद सोना, डॉलर्स और कीमती सामान ले गए। तफसीलात अनुषा जाफरी की इस रिपोर्ट में। के रिहायशियों को शादी में जाना महंगा पड़ गया। चोर घर से 1 करोड़ से जायद लूट कर रफू चक्कर हो गए। शादी में जाने वाली फैमिली के घर में ताला तोड़ वारदात हुई। मुलजिमान 40 लाख से जायद नकदी, 20 तोले से जायद सोना, डॉलर्स और कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। मुतासरा शहरी फराज ने बताया कि हम रात 10 बजे खानदान की शादी में गए हुए थे। मैं जैसे ही वापस घर पहुंचा तो सारा सामान बिखरा पड़ा था। घर वापस आया हूं तो मैंने 3-3:15 बजे जब घर में दाखिल हुआ हूं तो मैंने नीचे की कंडीशन देखी। नीचे की कंडीशन देखने के बाद मैंने अपने कजन्स को बाहर से बुलाया कि यार देखो घर में कुछ हुआ है। और फिर हमने ऊपर के फ्लोर्स पे आकर देखा है, हमारा तकरीबन पूरा सब कुछ ले गए। मुतासर शहरी ने बताया कि चोरों ने ऊपर नीचे के दोनों फ्लोर्स पर वारदात की थी। चोर तमाम अलमारियां तोड़कर सारा सामान, जेवरात, नकदी, डॉलर सब ले उड़े। लोगों की पेमेंट रखी हुई थी क्योंकि 7 तारीख की फ़्लाइट थी बगदाद शरीफ की, तो लोगों का पेमेंट रखी हुई थी, पासपोर्ट रखे हुए हैं, सब पैसे निकाल के ले गए, जेवरात सारा ले गए। वारदात सुपरमार्केट थाने की हदूद में पेश आई। पुलिस की जानिब से तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। पुलिस का कहना है कि वाक़े की CCTV हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। कैमरामैन आगा रफीक के साथ अनुषा जाफरी, सिटी 21। कराची के थानों में एक बार फिर स्पेशल पार्टियों के चलाए जाने का इंकशाफ हुआ है। इब्राहिम हैदरी के रिहायशी माहीगीर ने आला हुकाम से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर दिया। एडिशनल IG को तहरीरी दरख्वास्त भी दे दी। तफसीलात देखते हैं मिराज अख्तर की इस रिपोर्ट में। कराची में पुलिस अफसरान के दावे रेत की दीवार साबित होने लगे। थानों में एक बार फिर स्पेशल पार्टियां चलने का इंकशाफ हो गया। इब्राहिम हैदरी के रिहायशी माहीगीर ने एडिशनल IG के दफ्तर में शिकायती दरख्वास्त जमा करा दी। मौकिफ अपनाया गया कि मैं माहीगीर हूँ। इब्राहिम हैदरी पुलिस की स्पेशल पार्टी 19 सितंबर को जबरदस्ती घर में दाखिल हुई। ये एहलकार मुझे जबरदस्ती पहले थाने और फिर चश्मा गोड चौकी लेकर गए। मेरे घर वालों से 3 लाख रुपए की डिमांड की गई और धमकी दी गई कि रकम ना दी तो चर्च के केस में बंद कर देंगे। अहले खाना ने मिन्नतें की तो 25,000 पर राजी हो गए। घर वालों ने किसी से उधार लेकर पुलिस को पैसे दिए और रकम लेने के बाद मुझे रिहा कर दिया गया। मुझे पता चले मेरा जुर्म क्या है, कोई पता नहीं बताया। फिर रात को 8 बजे के टाइम पे थाने इब्राहिम हैदरी से चश्मा गोड से थाना इब्राहिम हैदरी ले आए। मेरे घर वालों से 3 लाख की डिमांड कर रहे थे, 3 लाख रुपया दो नहीं तो इसको वो चालान करेंगे चरस के केस में। तो घर वालों ने मिन्नतें की, कहीं से कोले बोले आई। फिर 25,000 रुपये में इन लोगों ने मुझे रिहा किया है। अबू बकर ने कहा कि एहलकारों ने उसे धमकी दी कि किसी को बताया तो दोबारा उठा लेंगे। मेरा किसी किस्म के जराइम से वास्ता और ताल्लुक नहीं, फिर भी मेरे साथ ज्यादती की गई और छापे के दौरान मेरे अहले खाना को तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। थाने से निकल के बाहर जो अयूब नाम का लड़का है बोला, अगर आपने ये बात किसी के साथ शेयर की है तो हम दोबारा आपको हिरासत करेंगे, आपको उठाएंगे। दुख इस बात का है मेरे घर वालों के साथ इन लोगों ने नाजायज़ बदतमीज़ी की है, मारा है उन लोगों को, और जो है मेरे वालिद साहब पे पिस्टलें निकाली गई है। मैं सिर्फ ये मुझे जो है ना इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए।
اور میں کچھ نہیں ہے، نہ میری ان کے ساتھ دشمنی ہے، نہ کوئی ذاتیات ہے. میں غریب بندہ ہوں کہ کیا دشمنی کر سکتا ہوں. ابو بکر نے اعلیٰ پولیس حکام سے اپیل کی ہے کہ واقعے کی شفاف تحقیقات کی جائے، اس کے پیسے واپس دلوائے جائیں اور تاوان وصولی میں ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی جائے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ معراج اختر، سٹی 21. اب آپ کو بتائیں، جنا اسپتال کے ینگ ڈاکٹرز کا تنخواہوں میں عدم ادائیگی کے خلاف احتجاج. مظاہرین نے خوب نعرے بھی لگائے. ینگ ڈاکٹرز نے 3 ماہ سے رکی ہوئی تنخواہیں فوری ادا کرنے کا مطالبہ کر دیا. جنا اسپتال میں احتجاج کے باعث مریض رول گئے. تفصیلات جانیں گے ابراہیم رند کی اس رپورٹ میں. تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر ڈاکٹر 2 دھڑوں میں تقسیم. ایک گروپ نے 2 روز قبل ہڑتال کی، دوسرے گروپ کی آج ہڑتال. دونوں گروپس نے الگ الگ احتجاج ریکارڈ کرایا. ینگ ڈاکٹرز کی ہڑتال سے جنا اسپتال آنے والے مریض رول گئے. مظاہرین نے 3 ماہ کی تنخواہیں فوری ادا کرنے کا مطالبہ کر دیا. حکومت سندھ سے ہم لوگ التجا کر رہے ہیں کہ ہماری جو محنت کی کمائی ہے ہمیں صرف وہ دے دیں. ایکسٹرا پیسے کوئی نہیں چاہیے، کوئی الاؤنس نہیں چاہیے، کوئی پے ریز ابھی فی الحال تو نہیں چاہیے، لیکن جو رہ گئے ہیں 3 مہینے کے وہ ہمیں پے دے دیں. اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ سے ملیں، لیکن ہمیں یہی لولی پاپ دیا جا رہا ہے کہ آج آئے گی کل آئے گی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ڈاکٹرز کیا علاج کرنے کے لیے آئے ہم لوگ یا سندھ سیکریٹریٹ اور ایڈمنسٹریشن کے چکر کاٹنے کے لیے آئے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں، ہم اپنے گھر کو ایک تو پورا ٹائم نہیں دے پاتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس اتنی ہیکٹک روٹینز ہوتی ہیں. ہمیں ہاسپٹلس آنا ہوتا ہے پورا دن، بلکہ مجھے لگتا ہے کہ ہم اپنی آدھی سی زندگی کیا پوری زندگی کا وقت تو ہمارا یہیں گزر جاتا ہے. ڈاکٹروں نے کہا کہ انتظامیہ اور محکمہ صحت و محکمہ فنانس نے یقین دہانی کرائی کہ ان کی تنخواہیں ریلیز ہو چکی ہیں، لیکن ہمارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر نہیں ہوئی. مظاہرین نے خبردار کیا اگر تنخواہیں ادا نہیں کی گئیں تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا. کیمرامین محمد شہریار کے ساتھ ابراہیم رند، سٹی 21. حکومت کا ML1 کے پہلے فیز پر عمل درآمد کا فیصلہ. چیئرمین پاکستان ریلوے کی کراچی آمد. مین لائن 1 پروجیکٹ پر کیماری اسٹیشن سے سٹی اسٹیشن تک دورہ کیا. بولے ML1 پورے پاکستان کو فائدہ پہنچائے گا. اکثر شاہد کی رپورٹ دیکھیں. کی کراچی آمد. سید مظہر علی شاہ نے ML1 پروجیکٹ کا معائنہ کیا. کیماری اسٹیشن سے سٹی اسٹیشن تک دورہ. چیئرمین پاکستان ریلوے سید مظہر علی شاہ بولے کراچی سے حیدرآباد تک ML1 کا پہلا فیز 3 برس میں مکمل کر لیں گے. کراچی سے ملتان تک کام 5 سال میں پورا ہو جائے گا. اس منصوبے سے پورے پاکستان کو فائدہ ہوگا، لیکن چونکہ کراچی ہمارا ٹرین آپریشن کے حساب سے سب سے بنیادی ہب ہے تو ہم اس کو یہیں سے شروع کر رہے ہیں. اور یہ ہمارا پلان ہے کہ جو پہلا پیکج ہے اس کو ہم 3 سال میں اور پورا فیز 1 جو کراچی سے ملتان تک ہے اس کو 5 سال میں کریں گے. سید مظہر علی شاہ نے مسافروں کو درپیش مسائل پر بات کرتے ہوئے کہا کہ اپنی ایڈمنسٹریشن کو بہتر کر رہے ہیں، لیکن اصل جو سروسز کی اگر بہت بہترین طریقے سے ہونے ہیں وہ ML1 کا منصوبہ ہم دیکھ رہے ہیں، جہاں پہ آپ کو جو سپیڈز ہیں وہ جس لیول پہ جائیں گی کہ آپ کا کراچی سے پشاور لاہور تک کا فاصلہ وہ ابھی جو آپ 20 گھنٹے میں طے کرتے ہیں وہ آپ 10 گھنٹے سے کم وقت میں طے کریں گے. اس طرح باقی بھی چیزیں ہیں جس پہ ہم کام کر رہے ہیں. چیئرمین پاکستان ریلوے کے دورے کے موقع پر سینئر جنرل مینیجر عامر علی بلوچ، DS محمد ناصر خلیلی، SP ریلوے جاوید خان اور ڈویژنل افسران بھی موجود تھے. کیمرامین شازیب کے ساتھ اکثر شاہد، سٹی 21. موسم سرما کے آغاز سے قبل ہی انڈے مہنگے. 1 ماہ کے دوران فی درجن انڈوں کی قیمت میں 60 روپے تک کا اضافہ ہو گیا. دکانداروں نے قیمت بڑھانے کی وجہ پولٹری فارمرز کی منمانیوں کو قرار دیا. تفصیلات وسیم افتخار کی اس رپورٹ میں. ناشتے کا لازمی جز انڈوں کی قیمتیں بڑھ گئیں. 1 ماہ کے دوران انڈے 60 روپے تک مہنگے. ہول سیل میں فی درجن 310 روپے پر پہنچ گئے. ریٹیل میں فی درجن انڈے 320 روپے تک دستیاب. ہول سیل میں فی انڈا 25 روپے اور ریٹیل میں 26 روپے کا ہو گیا. شہری کہتے ہیں انڈوں کی قیمت 200 روپے درجن سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. بہت زیادہ ہے، گرمیوں سے پہلے ہی بہت زیادہ ہے. 200 روپے درجن انڈے ہونے چاہیے زیادہ سے زیادہ. تو یہ کہ ہر بندہ لے سکتا ہے، چلو انسان کہتا ہے چلو 20 روپے ایک انڈا بچہ آرام سے کھا لیتا ہے. مجبوری انڈے تو لینے پڑتا ہے بھائی، کیا کریں گے. بچوں کا مسئلہ ہے، روٹی یہ وہ تو پاپے وغیرہ کبھی وہ کھاتا ہو، دل تو بھرتا نہیں ہے پاپے سے. دکانداروں نے انڈے مہنگے ہونے کی وجہ پولٹری فارمرز کی منمانیوں کو قرار دے دیا. یہ 10-10 روپے 20-20 روپے کر کے بڑھاتے ہیں. یہ تو فارم والوں کے ہاتھ میں ریٹ ہے. ابھی تو مطلب سردیاں آ رہی ہیں تو ریٹ یہ 400 450 500 تک لے کے جائیں گے. 300 روپے میں تھوڑے تک چھوڑیں گے کیونکہ ریٹ تو فارم والے کے ہاتھ میں. وہ بلیک بھی مال بیچتے ہیں، مطلب جیسے 9120 کا ریٹ ہے تو وہ 9500 میں بھی بیچتے ہیں، وہ بلیک بھی مال بیچتے ہیں. شہریوں کا مطالبہ ہے کہ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے حکومت ایسے اقدامات کرے جن سے اشیاء ضروریات کا حصول آسان ہو جائے. کیمرامین واحد خان کے ساتھ وسیم افتخار، سٹی 21. سندھ ہائی کورٹ اور